अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने गुज़िश्ता दिनों शब्बर ज़ैदी साहब के साथ हमारा एक इंटरव्यू देखा और उसका तनाजुर था पाकिस्तान की बिगड़ती हुई इक़्तिसादी सूरत हाल। बहरान संगीन तर होता चला जा रहा है। वज़ीर आज़म ने मुत्तहिदा अरब अमारात का ख़ुसूसी दौरा किया। हमारी फ़ौज के सरबरा जनरल आसिम मुनीर ने ख़ुसूसी दौरा किया। सऊदी अरब भी गए, मुत्तहिदा अरब अमारात भी गए। बुनियादी मकसद दोनों का पाकिस्तान के लिए कोई नए कर्ज़े हासिल करना था। कुछ वादे वईद भी हुए। इस तरह IMF के साथ भी पाकिस्तान के बिलवास्ता मुज़ाकरात चल रहे हैं, बराह रास्त मीटिंग्स भी हुई हैं। वहाँ से भी कुछ हमें बताया गया, मतलब वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब हैं, बार बार कह रहे हैं कि जी अच्छी ख़बरें आप जल्द सुनेंगे, अल्लाह करे कि अच्छी ख़बरें आएँ। लेकिन ऐसा मालूम होता है कि हर तरफ से पैगाम एक ही है कि चाहे वो मौजूदा हुकूमत की मायाद में 1 साल का इजाफ़ा करना या फिर कोई तवील मुद्दत के लिए टेक्नोक्रेट या निगरान हुकूमत का आना, ये कोई ऑप्शन पाकिस्तान के लिए नहीं है, बल्कि ये फार्मूले अब नहीं चलने वाले और ताज़ा इंतखाबात ही शायद इस्लाहात का, इक़्तिसादी बहाली का और सियासी इस्तेहकाम का ज़रिया बन सकते हैं। क्योंकि वैसे मजमूई जितने भी डोनर्स हैं वो भी शायद अब तंग आ चुके हैं पाकिस्तान की सियासी फ़ौजी अशराफिया के तर्ज़ हुक्मरानी से, जिसमें उन्होंने अपने लिए तो मुराद का एक बहुत बड़ा आर्किटेक्चर तरतीब दे रखा है, मगर आवाम के लिए उनके पास कुछ नहीं है ऑफ़र करने के लिए। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने FBR के साबिक़ चेयरमैन शब्बर ज़ैदी साहब का इंटरव्यू भी किया। उसमें उन्होंने 2-3 अहम बातें उठाई थी। एक तो ये था कि कई दर्जन बिजनेसमैन ने उनकी मौजूदगी में फ़ौज के सरबराह के साथ जनरल हेडक्वार्टर में मुलाकात की। इस इजलास का नतीजा कोई नहीं निकला और ये कि तमाम तर फोकस कुछ और मसाइल पर रहा। डॉक्टर अहमद ज़ुबैर साहब, जिनके साथ हमने पहले भी इंटरव्यू किया, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक के साथ वाबस्ता रहे, प्लानिंग कमीशन के चीफ़ इकोनॉमिस्ट रहे और फिर मौजूदा हुकूमत के साथ कुछ इख्तलाफात, बुनियादी इख्तलाफात की वजह से उन्होंने प्लानिंग कमीशन में चीफ़ इकोनॉमिस्ट के ओहदे से गुज़श्ता साल मई में इस्तीफ़ा दे दिया। तो इस वक्त डॉक्टर अहमद ज़ुबैर हमारे साथ हैं। शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला एक बार फिर। आपने शब्बर ज़ैदी साहब का इंटरव्यू देखा और उसमें आपने एंजॉय भी किया, लेकिन आपने कहा कि मैं कुछ बातें उस हवाले से करना चाहता हूँ। तो उसमें बुनियादी एक सवाल ये था कि इक़्तिसादी बहाली के लिए बड़े बड़े बिजनेसमैन, सरमायाकार, उनका इजलास GHQ में, जनरल हेडक्वार्टर में क्यों हुआ? मैंने जब आपका इंटरव्यू देखा शब्बर ज़ैदी साहब के साथ, जिसका आपने हवाला दिया, तो मुझे मेरा जो एक्सपीरियंस था एज चीफ इकोनॉमिस्ट प्लानिंग कमीशन, मुझे वो सब चीज़ें याद आई और जो मैंने वहाँ एक्सपीरियंस किया। जैसे हमारे साबका प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने खुद एडमिट किया कि जो एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन थी वो उनकी बड़ी गलती थी। मेरा ख्याल है कि ये तकरीबन उतनी ही दूसरी बड़ी गलती थी कि उन्होंने एक्स FBR चेयरमैन, एक्स फाइनेंस मिनिस्टर हफीज शेख साहब और हमाद अजहर साहब को इजाज़त दी कि वो GHQ में जाएं और वहां पर इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ इंगेज करें। अब मैंने सोचा कि मैं आपके और आपके नाज़रीन के साथ ये पर्सपेक्टिव एक शेयर करूं कि ये ऐसा क्यों हुआ। होना तो ये चाहिए कायदे से कि जो पाक सेक्रेटेरिएट है, यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, प्लानिंग मिनिस्ट्री है, बाकी और इकोनॉमी से मिनिस्ट्रीज हैं रिलेटेड, वहां पे आना चाहिए था। ये मीटिंग वहां पे होनी चाहिए थी पाक सेक्रेटेरिएट में, P ब्लॉक प्लानिंग कमीशन में ऑडिटोरियम है, तो बेसिकली जगह वो होनी चाहिए थी। लेकिन सवाल ये है कि ये क्यों नहीं हुआ। उसकी दो बड़ी इंपॉर्टेंट वजूहात हैं। पहली तो ये है कि जो हुकूमत पाकिस्तान है, यानी आप हुकूमत पाकिस्तान को मिनिस्टर, तो वो तो एक सियासी पोजीशंस है ना। आप यकीन कीजिए कि मैं बिल्कुल ये अपने
सिंसियरिटी के साथ बात कर रहा हूँ कि वो बिल्कुल कैपेसिटी नहीं है. यानी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में पॉलिसी मेकिंग, पॉलिसी एनालिसिस करना, और वो जो एक कंसल्टेशन का प्रोसेस होना चाहिए अक्रॉस द गवर्नमेंट, with the provinces, with the stakeholders, across the country, उसकी कैपेसिटी, उसके जो स्किल्स चाहिए वो टोटली एब्सेंट है. और ये एक बड़ी वजह है कि हम जब एंगेज करते हैं अपने लोकल कॉन्टेक्स्ट में, तो हमारे पास वो जो स्किल सेट चाहिए ऑफिसर्स का, खासतौर पे सीनियर ऑफिसर्स का, वो मिसिंग है. इसी तरह से जब हम एंगेज करते हैं, चाहे वो IMF हो या दूसरे मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक्स हों, हमारे जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उनको उसका ना एक्सपीरियंस है, ना उनको उसकी लैंग्वेज का पता होता है. वो बिल्कुल एक बहुत कैपेसिटी का एक बड़ा शदीद गैप है. तो अगर मैं बात को रैप अप करूं कि जो फेडरल गवर्नमेंट है और साथ साथ सूबाई गवर्नमेंट्स भी, उनमें कैपेसिटी का एक खास तौर पे पॉलिसी मेकिंग का जो कैपेसिटी चाहिए या स्किल सेट्स चाहिए, वो बिल्कुल लैकिंग है. आपने जो बात की कि गवर्नेंस स्ट्रक्चर्स में इस्तेदाद नहीं रही है, कैपेसिटी नहीं है एनालिसिस की और मौसर अमल दरामद की, जो भी फैसले हो जाते हैं, तो आपने मुझे याद दिला दी, अभी इलेक्शन कमीशन के साबिक सेक्रेटरी होते थे कंवर दिलशाद साहब, तो उनका ट्विटर पे एक साहब का इंटरव्यू चल रहा है जब वो इलेक्शन कमीशन में थे, तो बड़ी मुझे शर्मिंदगी हुई वो देख के. एक गैर मुल्की उनसे इंटरव्यू कर रहा था और उनसे सवाल किया कि आपके इस दफ्तर की क्रेडिबिलिटी नहीं है कोई, मतलब बड़े लोग इस बारे में शुकूक व शुबहात का शिकार हैं. तो उन्होंने बड़ा ज़ोर दे के कहा कि हमारा इलेक्शन कमीशन मुकम्मल आज़ाद है, बल्कि अमेरिका से भी ज़्यादा आज़ाद इलेक्शन कमीशन है. और उसके बाद उन्होंने कहे लगाने शुरू कर दिए और हंस रहे हैं वो. और जो रिपोर्टर था अंग्रेज़, उसने उससे पूछा कि आप क्यों हंस रहे हैं? उसने कहा क्योंकि मेरा कोलीग मेरी इस बात पे हंस रहा है. तो अब आप चूँकि कुछ बताना चाह रहे थे कि जब आप थे प्लानिंग कमीशन में, तो उस वक्त एक PTI की हुकूमत ने कोई गैर मामूली काम शुरू किया जिसका बहुत ज़्यादा नोटिस नहीं लिया गया, और अगर वो काम हो जाता तो पाकिस्तान की गवर्नेंस की जो स्ट्रक्चर्स हैं उनकी तकदीर बदल सकती थी. तो उस इनिशिएटिव के बारे में बताइए. वो इनिशिएटिव था कि और ये काफ़ी जो दुनिया में मुल्क हैं जिन्होंने अपने आप को तरक्की की शारा पे कामजन हुए और जहाँ पे उन्होंने ट्रांसफॉर्मेशन का एक सिलसिला स्टार्ट किया, तो उसके कुछ इंस्टीट्यूशनल लेवल पे कुछ बुनियादी ज़रूरियात होती हैं, और वो डेमोन्स्ट्रेटेड एविडेंस है. होता यह है कि गवर्नमेंट को एक किस्म का जो उसकी जो डे टू डे फंक्शन, उसकी क्वार्टरली फंक्शंस, उसके एनुअल जो गोल्स हैं, वो एक परफॉर्मेंस एग्रीमेंट मैनेजमेंट सिस्टम बनता है. तो PTI गवर्नमेंट में उन्होंने एक प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में शहजाद अरबाब साहब और जहांज़ेब खान साहब, इन दोनों ने मिलके ये एक सिस्टम बनाया, और उनके साथ जो मैकेंजी के जो कुछ पाकिस्तानी स्टाफ थे, उसमें साथ तमाम कशमाल काका खेल और एक और कोई बिलाल साहब हैं, इन सब ने टीम बनाकर एक परफॉर्मेंस एग्रीमेंट्स साइन किए बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एंड द मिनिस्टर्स. और वो परफॉर्मेंस ये थे कि जी आपने 1 साल में और 3 साल में के दौरान अगले 3 साल में कौन कौन से गोल्स अचीव करने, और उसको फिर उन्होंने क्वार्टरली ब्रेक डाउन किया था. अच्छा, वो जो था ना सिस्टम, चूंकि मैं प्लानिंग में था और एक सीनियर पोजीशन में था, तो मुझे एक डायरेक्ट एक्सपोजर था. तो आप यकीन कीजिए कि यही ब्यूरोक्रेसी जिसके साथ मैं काम कर रहा था, इनके इंसेंटिव्स जो थे टू डिलीवर ऑन दोस क्वार्टरली एंड एनुअल टारगेट्स वर एक्स्ट्राऑर्डिनरी. यानी वो चीजें जो उस परफॉर्मेंस एग्रीमेंट में थी,
اس کے لیے جس ہائپر اسپیڈ کے ساتھ کام ہوتا تھا اور جو چیزیں چاہیے ہوتی تھیں اس گول کو کوارٹرلی گولز کو اچیو کرنے کے لیے، وہ بجٹ بھی اویلیبل ہوتا تھا، فیسیلیٹیشن بھی ہو جاتی تھی، جو کنسلٹیشن چاہیے ہوتی تھی وہ سب چیزیں ہو جاتی تھیں. لیکن اس سے باہر اگر کوئی چیز ہوتی تھی تو اور کوئی معاملات ہوتے تھے تو اس میں پھر وہ جیسے گورنمنٹ کی فلاں رول، فلاں پروکیورمنٹ، فلاں پیپرا، فلاں یہ وہ سارا کچھ ایک قسم کی مطلب فٹ ڈریگنگ ہوتی تھی. تو جو میں آپ کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ ایک یہ والا جو پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم ہے وہ کئی ملکوں میں ہوا ہے، یو اے میں ہوا ہے، سعودی عربیہ میں نے بہت ٹائم گزارا ہے، میرے سامنے وہاں کی گورنمنٹ نے یہ سسٹم پورا اڈاپٹ کیا اور پوری گورنمنٹ کا فنکشن چینج ہو گیا. ان کی جو سروس ڈیلیوری، ان کی جو اکنامک پالیسی کی جو سے ریلیٹڈ لوگ تھے، وہ مطلب ان کا ایک بیہیویئر بالکل چینج ہو گیا، کیونکہ بڑی اسٹرکٹ مانیٹرنگ ہوتی تھی اور اس کے حساب سے ان کے جو نیکسٹ پروموشنز یا جو بھی معاملات تھے وہ اس کے ساتھ لنکڈ ہوتے تھے. اسی طرح سے انہوں نے ملیشیا میں کیا ہے اور کئی ملکوں میں ہوا ہے. ایون یو کے اندر جب پرائم منسٹر ٹونی بلیئر تھے تو انہوں نے بھی یہ اپنا سسٹم اڈاپٹ کیا، اور یہ سلسلہ شروع ہوا تھا 2019 میں اور 2020 میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، اور 2019 میں شروع ہوا تھا. 2020 میں یہ پرفارمنس ایگریمنٹ سائن ہوئے تھے، اور پھر اس کے بعد 21 میں اس کی ایویلویشن اور اس کی جو چیزیں تھیں. تو اب کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جو چیز چاہیے تھی اور جو چیز سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ایک انیشیٹو وہ خالی ایک پرٹیکولر گورنمنٹ یا پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے. اس کو ہمارے جو موجودہ سسٹم ہے اس کے اندر اس کی روٹیڈنس چاہیے، وہ فنڈامنٹلی وہ یعنی وہ ایک جڑ پکڑ لے مضبوطی سے، تاکہ جو پرائم منسٹر ہے اس کی ایک بالکل کلیئرٹی ہو اپنے منسٹرز کے ساتھ کہ انہوں نے یہ چیزیں ڈیلیور کرنی ہے آن کوارٹرلی بیسس یا آن اینول بیسس. اس سے جو مطلب میں نے خود دیکھا ہے ویزیبل تھا حکومت کا جو سینئر آفیشلز کی نظام تھا وہ بڑا امپروو ہوا. جو ہائرنگ تھی نا کہ مثلا مطلب میں آپ کو اور بھی کئی بڑی باتیں تھیں لیکن میں ایک بڑی سمپل بات بتاتا ہوں. اس پرفارمنس ایگریمنٹ میں منسٹر اسد عمر کا امنگ ادر تھنگس 2 چیزیں تھیں کہ ایک چیف اکانومسٹ ہائر کیا جائے گا اور ایک چیف اسٹیٹسٹیشین ہائر کیا جائے گا فار پاکستان بیورو اسٹیٹسٹکس کے لیے. یہ دونوں چیزیں یعنی رات کو 9 10 بجے انٹرویوز ہو رہے ہیں، پوری فائل ورک ہو رہا ہے تاکہ ہم کوارٹرلی اس کی جو ہے وہ کر سکیں. اب اس میں یہ مجھے کہنا پڑے گا کہ اسی چیز کو ہم دیکھتے ہوئے یعنی گورنمنٹ کی، فیڈرل گورنمنٹ کی جو اکنامک منسٹریز تھیں اور جو کاؤنٹر پارٹس تھے ہمارے پروونسز میں، ہم نے ایک آلموسٹ وی ور کلوز ٹو سائننگ دی ایگریمنٹ. ڈسکشن شروع ہو گئی تھی. ہارورڈ یونیورسٹی میں ایک ہے ہارورڈ گروتھ لیب اور لندن اسکول آف اکنامکس، تو ان کی جوائنٹ ٹیم کے ساتھ ایک پروگرام تھا ٹو ریکیپسٹیٹ دی پالیسی فنکشنز آف پالیسی انالیسس اینڈ کنسلٹیشن پروسیس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے. ہم ایک نیکسٹ لیول پہ جا رہے تھے جس میں نئی ہائرنگ بھی ہونی تھی آف ہائیلی کیپیبل جو مارکیٹ میں لوگ تھے، اور پھر ساتھ ساتھ جو ایگزسٹنگ جو ہیں جو اکانومسٹ کیڈر کے فیڈرل گورنمنٹ میں ان کی ٹریننگ کا بھی سلسلہ تھا. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بنیادی طور پہ ایک نیا پی ٹی آئی حکومت نے ایک ایسا نظام متعارف کروایا جس کے ذریعے گورننس کے اداروں کے اندر بڑی کایا پلٹ تبدیلی آ سکتی تھی اگر وہ نظام اسی طرح یہاں پہ انفورس ہو جاتا جس طرح دوسرے ملکوں میں ہوا ہے. سعودی عرب کی بھی آپ نے مثال دی، اور یہ وہ بات تھی جو کہ صرف پی ٹی آئی حکومت کے لیے سود مند نہیں ہونی تھی بلکہ پاکستان کے عوام کے لیے سود مند ہونی تھی. لیکن ظاہر ہے پھر حکومت تبدیل ہو گئی، معلوم نہیں کیا کس کو کہاں پہ تکلیف ہوئی کہ ایک اچھی بھلی چلتی حکومت کو اپ سیٹ کر کے اور اس کی جگہ پرانا پاکستان ہم پہ مسلط کر دیا گیا. زبیر صاحب، میں آپ کا ایک آرٹیکل دیکھ رہا تھا، اس میں آپ نے یہ کہا ہے کہ
پاکستان میں بامانی اصلاحات کے لیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، بلکہ اس کا کلیدی کردار ہے، تو وہ کیسے؟ میں اسی سوال کو ایک اور جو شہباز زیدی صاحب نے کامنٹ کیا تھا اس کے ساتھ جوڑتا ہوں، اور پھر میں اس کو کوشش کرتا ہوں کہ میں اپنا نقطہ نظر آپ کو پیش کروں۔ شہباز زیدی صاحب نے ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہائی لائٹ کی تھی اپنے آپ کے اس انٹرویو میں، وہ یہ کہ جو وہ 8-10 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی تھی جی ایچ کیو میں، اس کا جو سم ٹوٹل باٹم لائن بتا رہے تھے کہ وہ کوئی 80-90 جو ہمارے بزنس مین انڈسٹریلسٹ آئے ہوئے تھے، وہ صرف ایک چیز پہ آرگیو کر رہے تھے یا ایجیٹیٹ کر رہے تھے کہ ان کے جو ریفنڈ کے کیسز پھنسے ہوئے ہیں وہ مل جائیں۔ اچھا، اور یہ جو آپ نے ابھی میرے آرٹیکل کے حوالے سے سوال کیا ہے، ہمیں یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا جو اکانومی کا اسٹرکچر ہے، چاہے وہ ایگریکلچر ہو، انڈسٹریل ہو یا سروسز سیکٹر ہو، یہ اس کو رول بیک کرنا ہے، اس کو ہم نے اس کو ٹرانسفارم کرنا ہے انٹو مچ مور کمپیریٹیو اور پروڈکٹیوٹی بیسڈ۔ ہمارا جو اب تک جو پرائیویٹ سیکٹر کا بزنس مین ہے، وہ ایک خاص پالیسی ٹیمپلیٹ میں کام کرتا ہے، جس میں جو کی چیزیں ہیں، مطلب جو فنڈامنٹل ہے کہ اس کو حکومت سے کسی نہ کسی شکل میں ایک سبسڈی چاہیے ہوتی ہے یا ٹیکس کنسیشن چاہیے ہوتا ہے۔ یعنی آپ خود سوچیں کہ کوئی اگر ہمیں، چاہے وہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہو یا کسی اسپیشل اکنامک زون ہو، اس میں وہ جو چیزیں مانگتے ہیں کہ ان کو ٹیکس ایگزمپشن مل جائے 10 سال کی، 15 سال کی، مطلب مجھے تو بڑا عجیب لگتا ہے کہ کون سا ایسا بزنس ہے جو صرف اس پرٹیکولر ٹیکس کنسیشن یا ٹیکس ہالیڈے پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ ہمیں ایسے بزنس کی ضرورت نہیں ہے جو کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے گورنمنٹ ایکسچیکر کو۔ تو ہمارا جو چیز ہمارے پورے، یعنی جو پاور اسپیکٹرم ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، سول بیوروکریسی ہو، پولیٹیشنز ہوں، پرائیویٹ سیکٹر کے بزنسز ہوں، جو چیز ان کو سمجھنی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ انہی لوگوں سے مسلسل کنسلٹیشن کریں گے اور ان کی جو چیلنجز ہیں وہ آپ ان کو سنیں گے بار بار، اور اس سے آپ سمجھیں گے کہ کوئی اکانومی میں گروتھ میں یا ہماری ایکسپورٹس میں انکریز ہوگا، قطعاً نہیں ہوگا۔ جن لوگوں کے منہ کو خون لگا ہوا ہے، آپ ان سے اچھائی کی توقع نہ کریں۔ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں جو لوگ ریفنڈ، سبسڈیز اور پیٹرنیج یعنی سرپرستی کے عادی ہیں، ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا آؤٹ آف باکس سوچنا، کوئی ایسے حل پیش کرنا جس سے عوام کا بھی بھلا ہو سکے۔ ان کی جو پروفیٹیبلٹی ہے نا، یا بزنس کا گروتھ ہے، وہ صرف یہ جو حکومت یا ریاست کی جو کنسیشنز ہیں اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ وہ کوئی ایکسپورٹ مارکیٹ میں اپنا بزنس نہیں گرو کر رہے، وہاں کے جو چیلنجز ہیں بزنس ڈیولپمنٹ کے، ہمارے کسی بھی بزنس مین کو خواہش نہیں ہے کہ وہ ٹاٹاز بن جائے یا برلاز بن جائے یا کوئی مائکروسافٹ، مطلب کوئی گلوبل کمپنی یا کوئی ریجنل کمپنی۔ ان کے یہ ایمبیشنز نہیں ہیں۔ ان کا جو سارا جو ان کی ضروریات ہیں وہ پاکستان کے عوام اپنی جیب سے، مطلب ان کی ایک یوزلی پور کوالٹی اور ایکسپینسو پروڈکٹس کے حساب سے ہم پے کرتے ہیں۔ اس کی کئی مثالیں ہیں، سب سے بڑی مثال آٹو انڈسٹری کی ہے، اور میں اس پہ کافی مطلب آپ سے بات کر سکتا ہوں۔ ایک چیز امتیاز صاحب، جو چیز ہونی چاہیے اور جو کئی ملکوں نے کی ہے، کہ جہاں پہ گورنمنٹ کی جب میں نے کہا نا پہلی بات جو کی تھی، یعنی پالیسی پلاننگ اور اس کی انالیسس، اور یہ وہ جو حکومتوں کا کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک فارورڈ لکنگ گائیڈنس دیتی ہیں کہ ہم نے اگلے 5 سال میں، اگلے 10 سال میں کون کون سے سیکٹرز میں ہم چاہتے ہیں کہ وہ اکانومی گرو کرے۔ آپ نے ہر 5 سال 10 سال کے بعد آپ کی پوری ایک انڈسٹریل ری ویمپنگ ہونی چاہیے یا بزنس کی ری ویمپنگ ہونی چاہیے، کیونکہ دنیا اسٹیٹک نہیں ہے۔ یعنی ہمارے بچپن میں گرنڈک ہوتا تھا، کوڈیک ہوتا تھا، آج اس کا کہیں ذکر نہیں ہے۔ تو اسی طرح سے چیزیں ہر 5-10 سال میں بدلتی رہتی ہیں، اور ہمیں جو چیز کی ضرورت ہے وہ ہے جینیون انٹرپرینیورشپ کی، کہ جہاں پہ رسک ٹیکنگ ہو
बिजनेस की रिस्क टेकिंग हो, यानी बिजनेस कंडीशंस के हवाले से या इकोनॉमी के जो मैक्रो इकोनॉमिक पैरामीटर्स हैं उसके हवाले से, जब तक हम उस तरह की चीजें इंसेंटिवाइज नहीं करेंगे, उस तरह का एक पॉलिसी फ्रेमवर्क नहीं देंगे कि बिजनेस फेलियर, बैंकरप्सी एक नॉर्मल प्रोसेस है मार्केट इकोनॉमी का, तो वो बड़ा जरूरी है कि हम उसको अलाउ करें कि फर्म्स या बिजनेसेस एग्जिट करें, बैंकरप्सी की तरफ जाएं, और एक ऐसा पॉलिसी फ्रेमवर्क हो। इस पे मैं मजीद काफी बात कर सकता हूं, लेकिन एक ब्रॉड बात कर रहा हूं कि पॉलिसी फ्रेमवर्क हो जिसमें हम जो हमारे एंटरप्रेन्योरशिप को डेवलप करें और वो हमें आगे की तरफ लेके जाएं। ये बताइएगा, इसके जो चूँकि हम बड़ी रेडिकल रिफॉर्म की बात, इस्लाहात की बात कर रहे हैं, रीस्ट्रक्चरिंग की बात कर रहे हैं, जैसे आपने कहा कि हमारे जो बिज़नेस कम्युनिटी है उनकी अब इस्तेदाद ही नहीं रही है, वो सियासी सरकारी पैटर्नेज से हट के सोचते ही नहीं हैं। लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत के अंदर भी अगर आप देखें तो हमारी तो अदलिया, हमारी ब्यूरोक्रेसी, हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, इनकी अपनी बहुत ज़बरदस्त किस्म की मुराद हैं, वो भी तो आवाम के पैसे पे पलने वाली बात है। तो अगर जब आप कहते हैं कि अदलिया और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करना चाहिए, बड़ी उसका कलीदी किरदार है इस्लाहाती अमल में, तो फिर तो उससे बराह रास्त उनकी भी जो मुराद हैं उस पर भी तो ज़रब पड़ेगी, तो वो क्यों सपोर्ट करेंगे ऐसे प्रोसेस को? नहीं, ना करें। और आज हम जिस नहज पे खड़े हैं कि हम एक मतलब पूरी दुनिया से मांग रहे हैं और पूरी दुनिया हमें कह रही है कि आप अपना घर ठीक करें, अपनी पॉलिसीज को ठीक करें, तो मतलब मेरे ख्याल में कि यानी जो हमारे फ्रेंडली कंट्रीज हैं और जो डेवलपमेंट पार्टनर्स हैं, इंटरनेशनल डेवलपमेंट पार्टनर्स, वो अब पाकिस्तान को बड़ी मतलब वो थक गए पाकिस्तान से डील करते करते, तो वो चाहते यही हैं कि वो एक सक्सेसफुल डेवलपमेंट स्टोरी के अंदर पार्टिसिपेट करें। हम उनको बार बार एक गर्दाब में लेके चले जाते हैं जहां पे बड़े फंडामेंटल इश्यूज जो हैं, जो पिछले 30-40 साल से जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट का रोल है जिस हवाले से हम बात कर रहे हैं, वो यानी उनके जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं वो उसी वक्त अर्न कर सकते हैं जब इकोनॉमी ग्रो कर रही हो, जब उसमें एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रही हो, कंपैरेटिव हो, उसके एक्सपोर्ट्स हो 100 बिलियन के 200 बिलियन की तरह हम बढ़ रहे हों, हम वियतनाम से सरपास कर रहे हो, तभी ये पॉसिबल है। अदरवाइज कोई दुनिया का मुल्क या इंस्टीट्यूशन हमारे मिलिट्री एक्सपेंडिचर या जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं उसको बैंक रोल नहीं कर सकता। इट इज स्ट्रेट फॉरवर्ड। इसी तरह से जुडिशरी का एक बड़ा कलीदी रोल है कि वो जो ट्रांसफॉर्मेशन का प्रोसेस होता है जिसमें बिजनेस को यानी हुकूमत जब कोशिश करती है कि उसके अंदर रिफॉर्म लाए, इस्लाहात लाए, कंपटीशन लाए, जो कार्टेलाइजेशन हो रही है उसके खिलाफ जाए, तो जुडिशरी का रोल, दे शुड बी परहैप्स बी एजुकेटेड और मेड टू अंडरस्टैंड कि वो उसके अंदर उसके रोड ब्लॉक्स क्रिएट ना करें। ये एक मार्केट इकोनॉमी है, ये कोई चैरिटी का काम नहीं हो रहा यहाँ पे। जी बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने कि ये चैरिटी नहीं है, बल्कि हमको मार्केट इकोनॉमी के मुताबिक यानी अपनी मईशत को उस्तवार करना होगा। और जहाँ पे फिर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की बात आती है तो उन्हें भी ये सोचना होगा कि एक ऐसे मुल्क में जहाँ पे आज भी कम से कम उजरत कुछ 17-18 हज़ार रुपये है, किस तरह एक एक जर्नैल जब रिटायर होता है तो वो 1-1 अरब का हो चुका होता है, और जिस तरह की जिस अंदाज़ की उनकी मुराद हैं, क्या वो मेल खाती हैं हमारे मुल्क के? उन्होंने क्योंकि ये पेशा अपनी मर्ज़ी से चुना होता है, अगर कोई जर्नैल बना, फ़ौजी बना, ब्रिगेडियर बना, तो ये कोई आर्गुमेंट नहीं है कि चूँकि उन्होंने एक ख़ास वो पेशे में हैं लिहाजा उनको ये प्रिविलेजेस चाहिए, जबकि बाकी लोग मरते रहें, फाकों से सिसकते रहें, गुर्बत से। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि अगर इक़्तिसादी इस्लाहात होंगी जो ज़ुबैर साहब कह रहे हैं, तो वो फिर इस्लाहात का दायरा तमाम ज़िंदगी के शोबों तक जाएगा। उसमें ख़ुद मुसल्लह अफवाज की मुराद भी ज़द में आएंगी, और वो आनी भी चाहिए, इसलिए कि फ़ौजी आम शहरी से, आम सिविल ब्यूरोक्रेट से बढ़ के नहीं है, बल्कि तमाम लोग पाकिस्तान की खिदमत के लिए हैं, अपनी अपनी मर्ज़ी से उन्होंने ये पेशे चुने हुए हैं, और उसके लिए बाकायदा उनको मुआवजा मिलता है, बाकायदा उनको सर्विस के दौरान भी मुराद मिलती रहती है। लिहाजा कोई गैर मामूली मुराद की कतन कोई ज़रूरत नहीं है।
بہت بہت شکریہ زبیر صاحب.